बाजवर में खवारिज से लड़ते हुए शहीद मेजर अदील जमान की नमाज जनाजा अदा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की पेशावर गैरिजन में नमाज जनाजा में शिरकत। वजीर दाखिला, कोर कमांडर पेशावर, फौजी और सिविल अफसरान और अवाम ने बड़ी तादाद में शिरकत की। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का मेजर अदील जमान शहीद की अजीम कुर्बानी को जबरदस्त खराज अकीदत। कहा, शोहदा पाक फौज कौम का फख्र है, कुर्बानियां हमेशा याद रखी जाएंगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का CMH पेशावर का दौरा, जख्मी जवानों की अयादत। फील्ड मार्शल ने जख्मी अफसरान और जवानों के हौसले और जुर्रत को सराहा। खुदकुश हमले के लिए बलूचिस्तान से कराची आने वाली लड़की गिरफ्तार। सिक्योरिटी इदारों के बर वक्त इक़दाम से कराची बड़ी तबाही से बच गया। कालादम DLA की जानिब से जहन साजी करके लड़की को कराची भेजा गया। चेक पोस्ट पर लड़की सवालों के इत्मीनान बख्श जवाब न दे सकी। सिक्योरिटी इदारों ने लड़की को हिरासत में लेकर तफ्तीश की। लड़की ने खुदकुश हमले के लिए कराची भेजे जाने का एतराफ कर लिया। और कराची में इंतजामी गफलत के बायस एक और बच्चा गटर में गिरकर जान से गया। 8 साला बच्चा कोरंकी मेहरान टाउन के मैन होल में गिरकर जान बहक हुआ। बच्चे गली में खेल रहे थे। 8 साल का दिलबर अली गटर में गिरा और दम तोड़ गया। डिप्टी मेयर कराची सलमान अब्दुल्ला मुराद जाए हादसा पहुंचे। कहा, इब्राहिम की तरह दिलबर के वालिदैन को भी इंसाफ मिलेगा। पहाड़ों पर मौजूद बलोचों को कौमी दायरे में आने की दावत। वजीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी कहते हैं, बंदूक के जोर पर अपना नजरिया मुसल्लत नहीं कर सकते। मज़ाहमत का रास्ता अपनाने वाले वापस आ जाएं, दरवाजे खुले हैं। बलोचिस्तान का जीना मरना पाकिस्तान के साथ है। हुकूमत बलोचिस्तान ने शोहदा के बच्चों की सरपरस्ती करने का फैसला किया है। वजीर आला बलोचिस्तान बुगटी कबाइल के नए सरबराह बन गए। डेरा बुगटी में सरफराज बुगटी की दस्तार बंदी कर दी गई। पंजाब असेंबली कोई खाला जी का घर नहीं कि जिसका दिल करे आकर यहाँ छलांगे लगाए। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के साथ सजा याफ्ता लोग भी मौजूद थे। जलाओ घेराव करने वाले सजा याफ्ता लोगों को असेंबली आने की इजाजत नहीं दी जा सकती। स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान कहते हैं, कुछ ऐसे अफराद को साथ लाया गया जिनके नाम फहरिस्त में थे, न उनके पास शनाख्ती कार्ड थे। पंजाब असेंबली में पेश आने वाले वाक़े पर इंक्वायरी कमेटी कायम की थी। PTI अरकान ने मरीम नवाज से मुतालिक अपनी जहनी पस्ती का इजहार किया। ये लोग तो मक्का मदीना का एहतराम नहीं करते, इनसे असेंबली के तकद्दुस की क्या तवक्को रखें। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा दौरा पंजाब में प्रोटोकॉल की मुबैना खिलाफ वर्जियों पर नाखुश। सुहेल आफरीदी ने पंजाब हुकूमत को खत इरसाल कर दिया। लिखा, दौरे के दौरान मेरे साथ नामुनासिब रवैया अपनाया गया, बदतमीजी की गई जो अवामी मैंडेट की तौहीन है। सिक्योरिटी इक़दामात गैर जरूरी और हद से ज्यादा थे। अवामी मकामात की बंदिश से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। सोशल मीडिया पर मुझे बदनाम करने और मनशियात से जोड़ने की मुहिम चलाई गई। किरदार कशी की मुहिम की सख्त मजम्मत करता हूँ। मुआविन खुसूसी बराए इत्तलात शफी जान ने इल्जाम लगाया, आजमा बुखारी ने यूट्यूबर को सवालात देकर भेजा था। पंजाब के लोग मेहमान नवाज और मोहब्बत देने वाले हैं। हमारे साथ जो भी हुआ वो सूबे पर मुसल्लत हुकूमत ने किया। सुहेल आफरीदी साहब, आपकी क़यादत में इस्लामाबाद पर हमला होता है और बार बार होता है। आप और आपकी पार्टी की क़यादत पाकिस्तान की वहदत पर हमला करते हैं। वजीर दिफा ख्वाजा आसफ की एक्सपोस्ट। लिखा, आपके वर्कर सोशल मीडिया पर इंतहाई गंदी जबान इस्तेमाल करते हैं। उस वक्त में आईनी ओहदे और बैनुल सूबाई इज्जत खराब होती है। आए सब मिलकर इसकी मजम्मत और सद्देबाप करते हैं। हुकूमती कमेटी बानी PTI से मुलाकात न करा सकी तो मुज़ाकिरात नहीं होंगे। स्पीकर कौमी असम्बली और वज़रा को मुकम्मल बाइख्तियार होने की यकीन दहानी कराना होगी। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन रहनुमाओं की हुकूमत से मुज़ाकिरात पर मुशावरत का अहवाल। ज़राए का कहना है, अलीमा खानम को महमूद अचकज़ई और PTI रहनुमाओं ने हुकूमती इख्तियार की शर्त पर एतमाद में लिया। कहा गया, अगर आप भाई की रिहाई चाहती हैं तो मुज़ाकिरात का रास्ता इख्तियार करें। अलीमा खानम ने कहा, एहतजाज के लिए 8 फरवरी बहुत दूर है, इसको जल्दी करें। PTI रहनुमाओं ने जवाब दिया, फौरी तौर पर लोगों को निकालना मुश्किल है, हमें फंड्स की जरूरत है। अलीमा खानम ने कहा, हम अडियाला जाते हैं तो 100 कारकुन भी वहां नहीं जाते।
بھارت کی پھر سنتاس معاہدے کی کھلی خلاف ورزی، مودی سرکار نے دریائے چناب پر پن بجلی منصوبے کی منظوری دے دی۔ نائب صدر پیپلز پارٹی شری رحمان کہتی ہیں دلہستی سٹیج 2 منصوبے کی منظوری سنتاس معاہدے کی سنگین خلاف ورزی ہے جس کی مذمت کرتے ہیں۔ بھارت پانی کو بطور ہتھیار استعمال کر کے جنوبی ایشیا میں کشیدگی اور عدم استحکام کو ہوا دے رہا ہے۔ پانی پاکستان کی ریڈ لائن ہے جس پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ بھارت باز نہ آیا تو آپریشن بنیاد و مرصوص کی طرح بھارت کو ہزیمت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ہمارا مقابلہ کسی صوبے سے نہیں بلکہ دنیا سے ہے۔ ہم نے ایسے ادارے بنائے ہیں جہاں مریضوں کا مفت علاج ہوتا ہے۔ چیئرمین پی پی بلاول بھٹو کا لاڑکانہ میں بے نظیر بھٹو شہید میڈیکل یونیورسٹی کے کانووکیشن سے خطاب، کہا صحت کے نظام کی بہتری کے لیے نجی شعبے کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں۔ ہیلتھ کیئر سسٹم میں بہتری ہماری ترجیح ہے۔ سندھ میں تعلیمی اداروں میں بہتری کی گنجائش ہے۔ بلاول بھٹو کی گڑھی خدا بخش میں کارکنوں سے ملاقات، گفتگو کرتے ہوئے حال احوال پوچھا۔ پنجاب میں 8 لاکھ سے زائد کاشتکاروں نے کسان کارڈ حاصل کر لیے۔ کاشتکاروں نے آڑھتی کی بجائے کسان کارڈ کے ذریعے کھاد، بیج، پیسٹی سائیڈز خریدنے کو ترجیح دی۔ 20% کاشتکاروں نے کسان کارڈ کے ذریعے ڈیزل خریدا، ادھار اور سود سے بچ گئے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کہتی ہیں پنجاب کا کاشتکار پورے ملک کا محسن ہے، محنت کا بدلہ نہیں چکا سکتے۔ پنجاب کے کاشتکار کو خوشحال دیکھنا میرا خواب ہے۔ فنڈز کی عدم ادائیگی کے باعث ضم اضلاع میں ترقیاتی منصوبوں پر پیش رفت متاثر ہو رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی کابینہ اجلاس میں گفتگو، کہا خیبر پختونخوا کے 4758 ارب روپے وفاق کے ذمے ہیں۔ وفاق تمام صوبوں کو دیے گئے فنڈز کی تفصیل سامنے لائے۔ خیبر پختونخوا میں ترقیاتی منصوبوں پر کام تیز کرنے کی ہدایت، صحت تعلیم حکومتی ترجیحات قرار۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ نے آج نئی تاریخ رقم کر لی۔ انڈیکس پہلی بار 1,74,000 کی سطح عبور کر گیا۔ 2011 پوائنٹس تک اضافہ دیکھا گیا۔ کاروبار بلند ترین سطح 1,73,896 پوائنٹس پر بند ہوا۔ پاکستان میں سونے کی قیمت میں 5,500 روپے کی کمی، فی تولہ 4,70,162 روپے کا ہو گیا۔ ڈسکا کے طالب علم نے سوشل میڈیا کی دوستی پر 100 تولے سونا لٹا دیا۔ پولیس کے مطابق اسرار کی محلے کی لڑکی سے دوستی تھی۔ پہلے لڑکی نے لڑکے سے لاکھوں روپے ہتھیائے، پھر ٹک ٹاک کے بہانے زیورات لانے کا کہا۔ طالب علم نے گھر سے دادی اور والدہ کے 100 تولہ طلائی زیورات لڑکی کو دیے، واپس مانگے تو لڑکی کے باپ اور بھائیوں نے اسرار اور والد پر تشدد کیا۔ ملک بھر میں جاڑا زور پکڑنے کے لیے تیار، مختلف شہروں میں بارش اور پہاڑی علاقوں میں برف باری کی پیشگوئی۔ مغربی ہواؤں کا سلسلہ آج بلوچستان میں داخل ہونے کا امکان۔ کوئٹہ، زیارت، چمن، پشین، قلعہ عبداللہ، قلعہ سیف اللہ، نوشکی، ہنائی اور دیگر اضلاع میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری متوقع۔ کراچی میں موسم سرما کی پہلی بارش کل ہونے کا امکان۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس آج ہوگا۔ اجلاس میں اسرائیل کے صومالی لینڈ کو تسلیم کرنے کے فیصلے پر بات کی جائے گی۔ یو این سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس صومالیہ کے مطالبے پر بلایا گیا ہے۔ یوکرین معاہدہ کر لے ورنہ روس مزید علاقوں پر قبضہ کر لے گا، صدر ٹرمپ نے زیلنسکی کو خبردار کر دیا۔ 2 گھنٹے مذاکرات کے بعد پریس کانفرنس میں صدر ٹرمپ نے کہا کوئی اہم پیش رفت تو نہیں ہوئی لیکن معاہدے کے قریب ہیں۔ زیلنسکی نے کہا ڈونباس کا فیصلہ یوکرینی عوام ہی کریں گے۔ روسی صدر نے اپنی فوج کو ڈونباس پر قبضے کا حکم دے دیا۔ کرملن کا کہنا ہے یوکرین امن چاہتا ہے تو ڈونباس سے فوج نکالنا پڑے گی۔ ترکی میں داعش کے خلاف بڑا آپریشن، فائرنگ کے تبادلے میں 3 پولیس اہلکار شہید، 8 زخمی ہو گئے، 6 دہشت گرد مارے گئے۔ حکام نے بتایا دہشت گردوں کے ٹھکانوں پر چھاپوں کے دوران شدید جھڑپیں ہوئیں۔ گزشتہ ہفتے ترک سیکورٹی فورسز نے کرسمس اور نیو ایئر پر حملوں کی منصوبہ بندی کرنے والے داعش کے 115 مشتبہ ارکان کو گرفتار کیا تھا، جس کے بعد ملک بھر میں سیکورٹی ہائی الرٹ ہے۔ انڈونیشیا کے جزیرے سولاویسی کے نرسنگ ہوم میں آگ لگنے سے 16 افراد جاں بحق، متعدد جھلس کر زخمی ہو گئے، 12 افراد کو بچا لیا گیا۔ ریسکیو حکام نے بتایا مناڈو کے نرسنگ ہوم میں حادثے کے وقت بہت سے بزرگ کمروں میں آرام کر رہے تھے۔
कई लाशें कमरों के अंदर पाई गई। एशिया कप के बाद ट्राई सीरीज में भी समीर मिन्हास की शानदार परफॉर्मेंस। समीर ने जिम्बाब्वे के खिलाफ 17 चौकों और 4 छक्कों की मदद से 142 रन की शानदार इनिंग्स खेली। उस्मान खान ने भी सेंचुरी जड़ी, 121 रन बनाए। पाकिस्तान ने जिम्बाब्वे को जीत के लिए 355 रन का हदफ दे दिया। हरारे में बारिश के बाद खेल रुका हुआ है। और पाकिस्तान के ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट अरशद नदीम के नाम एक और एजाज। अरशद नदीम को वर्ल्ड स्पोर्ट्स समिट में ग्लोबल ब्रेक थ्रू एथलीट अवार्ड से नवाजा गया। समिट में दुनिया स्पोर्ट्स के नामवर अफराद मौजूद थे।